बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू पार्ट 2 अल्लामा इकबाल का खसूसी मुतालिया पेपर नंबर 3 जारी है और मस्जिद कुर्तबा जिसको हम पहले शुरू कर चुके हैं उसके 3 बंद की तशरीह हो चुकी है। आज हम बंद नंबर 4 देखेंगे इंशाअल्लाह, इसकी तशरीह भी करेंगे। शेर नंबर 1 है, तेरा जलालो जमाल मर्दे खुदा की दलील, वो भी जलीलो जमील तू भी जलीलो जमील। अब ये मस्जिद कुर्तबा की शान व शौकत बयान करते हुए कहते हैं अल्लामा इकबाल कि ए मस्जिद कुर्तबा, तेरी शान व शौकत और हुस्न व जमाल को देखकर मर्दे खुदा की याद ताज़ा होती, वो भी अपनी औसाफ में साहिब शान व शौकत और हुस्न व जमाल था और तू भी उसी तरह से शान व शौकत और हुस्न व जमाल का पैकर है। बिल्कुल इसी तरह से ही तू भी आला शान व शौकत की मालिक है जिस तरह के मर्द हक होता है। शेर नंबर 2, तेरी बिना पायदार तेरे सतून बेशुमार, शाम के सहरा में हो जैसे हजूम नखीर। ये खजूरों के झुंड होते हैं जो शाम का जो शहर है उसके जंगलों में थे, तो उसका ज़िक्र इसमें कर रहे हैं कि ए मस्जिद कुर्तबा, तेरी इमारत नहायत पुख्ता और मज़बूत है जिस पर कमो बेश 1200 साल गुजर जाने के बाद भी अपनी हालत पर कायम है। तेरे सतून गिने नहीं जा सकते, उन्हें देखकर ऐसा मालूम होता है जैसे कि मुल्क शाम के जंगल में खजूरों के जो झुंड होते हैं वो दिखाई देते हैं। अगला शेर, तेरे दरो बाम पर वादिये ऐमन का नूर, तेरा मीनार बुलंद जलवाए गहे जिब्राइल। कहते हैं कि ए मस्जिद कुर्तबा, इस नज़म में तेरे इसके सामने हमने देखा पहले कि मस्जिद कुर्तबा के आगाज़ में ही हमने इंसाइक्लोपीडिया के हवाले से मस्जिद कुर्तबा के बारे में एक अजमाली सा जायज़ा पेश किया था और वो सूरत हाल इस किस्म की थी कि मस्जिद कुर्तबा की खसूसियात ऐसी थीं कि इसकी तकनीकी और फ़नी महारत के बारे में ये बताया गया था कि इसमें बेशुमार सतून हैं और बहुत खूबसूरतियाँ हैं। उसी शेर के आगे ये बात बढ़ा रहे हैं, कहते हैं कि मस्जिद कुर्तबा से मुखातिब में कहते हैं कि अगर तुम्हें देखा जाए, तेरी खूबसूरती को देखा जाए, तेरी छतों और दीवारों दरवाज़ों को देखा जाए तो लगता है कि वादी सीना में जो नूर चमका था यहाँ भी वो अपना जलवा दिखा रहा था। और तेरा वो बुलंद बाला मीनार जो अज़ान के लिए मुकर्रर किया गया था, उसके ऊपर हज़रत जिब्राईल साया फगन है। इसका थोड़ा सा उन्होंने तफसील पहले बताई थी जो कि इसकी खूबसूरती के बारे में थी, वो तो है ही। अल्लामा इकबाल तो इससे बहुत ज़्यादा मुतासिर थे। अगले शेर में कहते हैं, मिट नहीं सकता कभी मर्द मुसलमान के है उसकी अज़ानों से फाश सिर्रे कलीमो खलील। इकबाल शेर में एक नए जज्बे और जोश का जिक्र करते हैं, उसका ऐलान करते हैं, बल्कि कहते हैं मिल्लत इस्लामिया कितने ही मराहल से गुजरी, उसे कोई तूफ़ान में फना नहीं कर सका, इसलिए कि उसके जानसारों ने अपनी अज़ानों के ज़रिए उन राज़ों को बेनकाब किया था जिसका ताल्लुक़ हज़रत मूसा कलीमुल्लाह और हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह जैसे अजीम पैगम्बरों से था। मुराद ये कि मुसलमानों ने हज़रत मूसा और हज़रत इब्राहीम की तालीमात को समझा और उसे आलमी सतह पर वुसअत देने में बेहद कारहाय नुमायाँ अंजाम दिए। अगला शेर, इसकी ज़मीन बेखदूद, उसका उफ़क़ बेसगूर, उसके समंदर की मौज दजला और दनूब नील। अब ये दरिया हैं और इसकी मुसलमानों ने जो वुसअत दी अपने दीन को, इस्लाम को, इखलाकियात को, उसका इसका जिक्र करते हैं। कहते हैं मुसलमानों में अपने अहद इक़्तिदार में अपने जो ज़ेरे नगीं सल्तनत को जो वुसअत दी थी उसकी हदूद का तयन करना बड़ा मुश्किल है, हत्ता कि इसके समंदर की लहरें कहा जाएगा इनको, दजला, दन्यूब और नील को। ये मुसलमानों के जो वतन हैं लामहदूद हैं, इनको कभी इसका कोई हदूद व किनारा नहीं होता, इसका किनारा नहीं है, कोई इसकी हद नहीं है। ज़मीन का हर गोशा मुसलमान का वतन है।
جیسے پہلے بھی انہوں نے کہا ہوا ہے، ایک ہو مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے نیل کے ساحل سے لے کر تا بخاک کاشغر۔ مسلمان کا کوئی حد نہیں، کوئی اس کا کنارہ نہیں۔ اور یہ تو ایک تقریباً ایک لہریں ہیں اس کی، جو اتنے بڑے بڑے دریا بھی جن کا ذکر انہوں نے کیا ہے، دجلہ، دنیوب اور نیل۔ آگے کہتے ہیں، اس کے زمانے عجیب، اس کے فسانے غریب، عہد کہن کو دیا اس نے پیام رحیل۔ ماضی میں بھی ملت اسلامیہ کے جالے ہی تھے جنہوں نے ناپسند حالات میں اپنے عہد کو کوچ کا عملی پیغام دیا، اور اس عہد کے حوالے سے مسلمانوں کی عظمت اور کارکردگی کے افسانے زبان خلق تھے، زبان زد خلق تھے۔ مسلمانوں نے ہمیشہ اہل ذوق کی رہنمائی کی اور بڑے خلوص اور محبت کے ساتھ انہیں منزل آشنا کیا۔ ان کے قول و فعل سے کوئی تضاد نہیں تھا، کوئی گنجائش نہیں تھی، بلکہ تلوار کی مانند ان کی لہجے کی کاٹ ہوتی تھی، جو کہ سچ پر مبنی تھی، کیونکہ وہ کوئی جھوٹ تو بولتے نہیں تھے جو سچ بات سامنے آ کر نہ کہتے۔ آگے کہتے ہیں، ساقیے ارباب ذوق فارش میدان شوق، بادہ ہے اس کا رحیق، تیغ ہے اس کا اسیر۔ جن اصحاب میں روحانی ذوق ہوتا ہے ان کے لیے دل پسند شراب مسلمان ہی مہیا کرتے۔ وہی تھی جو انہوں نے کہا کہ جو وہ کہتے تھے کہ ان کے جو ان کا عشق ہے حق کے میدان میں، شاہ سواری کے جو جوہر انہوں نے دکھائے، اس کی شراب خالص اور مصفا ہے، اس کی تیغ اصیل ہے جس کی کاٹ کا مقابلہ نہیں ہو سکتا۔ انسان فطرت اور طبیعت کے اعتبار سے مختلف اقسام کے ہوتے ہیں، بعض میں روحانی ذوق ہوتا ہے، بعض جہاد بالسیف کے شدائی ہوتے ہیں، بعض علوم و فنون کی خدمت میں گزار دیتے ہیں۔ ان سب کا بہترین جو اسلامی تعلیمات ان کو سامان مہیا کرتی ہے وہی ہے۔ آگے کہتے ہیں، مرد سپاہی ہے اس کی ذرہ لا الہ الا اللہ، سایہ شمشیر میں اس کی پناہ لا الہ الا اللہ۔ مسلم قوم سپاہی ہے، اس کی ذرہ کلمہ توحید کے سوا کچھ نہیں، یعنی وہ اس کلمے کو لے کر اٹھتا ہے، اسی کے لیے جہاد کرتا ہے، پورے ساز و سامان سے، تلوار کے سائے میں بھی اس کی پناہ گاہ لا الہ الا اللہ کے سوا کوئی نہیں ہوتی، یعنی وہ توحید ہی کی دعوت دیتا ہے اور توحید ہی کو اپنا نصب العین سمجھتا ہے، اور اس کے لیے جیتا ہے اور اسی کے لیے جان دیتا ہے۔ ایسی قوم کیوں کر مٹ سکتی ہے؟ یہ وہاں مسجد قرطبہ میں بیٹھ کر یہ مرد مومن کی بڑائی بیان کرتے ہوئے علامہ اقبال کہتے ہیں، جو کہ مرد مومن اگر کوئی ہو تو ہو اس کے بارے میں وہ بیان کرتے ہیں، اور تاریخی واقعات کو بتاتے ہیں، تاریخی واقعات بیان کرتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ یہی تھے جو لوگ اس وقت جہاں انہیں یاد آ رہے تھے اور تاریخ انہیں تاریخ کو دہراتے ہوئے مسلم جو مومن تھے ان کے بارے میں وہ اس میں بیان کر رہے ہیں۔ یہ ان کا چوتھا بند ختم ہوا۔ اب نیکسٹ جو بند نمبر 5 ہے نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ پیش کریں گے۔ اس کے بارے میں بھی اپنی رائے دینا مت بھولیے گا، اور لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ، السلام علیکم۔